अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान उमैर मलिक आपको खुश आमदीद कहता। आप देख रहे हैं हमारा चैनल वॉइस ऑफ सिटी। नाजरीन, आज मैं मौजूद हूँ ज़िला जंग में। हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क पाकिस्तान की अजीम शख्सियत जो कि अब ख़ास अपना वोट बैंक रखते हैं, मौलाना मसरूर नवाब जंगवी साहब, जो कि 2016 के बाई इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 13,000 वोट के लीड से उन्होंने शिकस्त दी। आज हम इनसे बात करेंगे जंग के शहरी हल्का के हवाले से। इस वक्त जंग में PP 126 शहरी हल्का के उम्मीदवार भी हैं MPA के। इनसे बात करेंगे जंग के हवाले से और जंग की सियासी सूरत हाल के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। जी वालेकुम सलाम। अच्छा सर, ये बताएं कि जंग डिवीजन बनने में रुकावट क्यों पेश आई है, क्या वजह है इसके हवाले से? देखिए जी, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जंग को डिवीज़न बनाने के हवाले से जो है वो बाकायदा और मस्बत कोशिश की ही नहीं गई। उसमें सबसे पहली चीज़ ये है कि आपका ज़िला जो है, ज़िला जंग, इसके पास ज़िले का रेवेन्यू नहीं है। आप मिन्नतें करते हैं, तरले करते हैं, उसके बाद आपकी बल्दिया को इतना फ़ंड दिया जाता है कि आपका शहर चलता है। तो आपके पास ज़िला चलाने का फ़ंड नहीं है, रेवेन्यू इकट्ठा ही नहीं होता। देखिए, रेवेन्यू बेसिस आपको तरक्की देनी पड़ती है इलाके को। लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें, आपका शहर इतनी गंदम पैदा करता है कि 11 अजला की गंदम की ज़रूरत को सिर्फ जंग पूरा कर रहा है। लेकिन उसके जवाब में जंग को कोई भी सहूलत जो है वो नहीं मिलती, ज़राई सहूलत भी नहीं मिलती। लेकिन अतः कि रिसर्च सेंटर जो है वो अयूब जो रिसर्च सेंटर है ज़राई यूनिवर्सिटी का, वो भी हमारे यहाँ नहीं है। हमारे पास कोई ज़राअत की कोई इजाफी सहूलत हमें नहीं दी जाती कि इतनी ज़रूरत पूरी करने वाला ज़िला, उसको कोई इजाफी सहूलत नहीं। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि जब भी आप जंग को डिवीजन बनाने के हवाले से काम करते हैं तो वो कह लें कि एक ये नारा मिला हुआ है मुख्तलिफ लोगों को, जो नारा लगाते हैं, जिनके साथ कभी जिन्होंने खुद भी कोई मुखलिसाना कोशिश नहीं की और उनके पीछे किसी सियासतदान ने भी बस वो वक्त आता है तो नारा लगा देते हैं जी हम डिवीजन बना देंगे। लेकिन यार, डिवीजन ऐसे नहीं बना करते। डिवीजन बनाने के लिए आपको अपने शहर पर मेहनत करनी पड़ेगी। अब देखें, आपके यहाँ आप कहें जी हम मेडिकल कॉलेज ले आएंगे, ठीक है जी, लेकिन मेडिकल कॉलेज के आने से पहले आपको 300 बेड का और हॉस्पिटल चाहिए कि 300 का पहले है, 300 का और चाहिए। तब आपका जब 500 से इजाफी बेड का हॉस्पिटल होगा तब मेडिकल कॉलेज आएगा। अब जब तक आप इसकी ज़रूरत पूरी नहीं करते, आप कैसे कहते हैं कि आप इसको जो है ना जी वो तरक्की दे दें। हम ये चाहते हैं कि जंग की वो ज़रूरियात पूरी की जाए। जंग को पहले उस सतह पर लाया जाए जिस सतह पर आकर इसका रेवेन्यू इतना जनरेट हो कि जिसके साथ हम आसानी इसको उस स्टेज पर ले जा सकें। और जहाँ तक जो है ना जी वो डिवीजन बनाने की बात है, देखें, कोई भी नुमाइंदा आपको मीडिया पर या अपनी तकारीर में ये नहीं कहेगा कि जी हम नहीं बनाएंगे। सब ये नारा लगाएंगे लेकिन अमलन कोशिश जो है उसके सिलसिले में कोई भी काम नहीं करता। एक वो घिसा पिटा सिस्टम है, यहाँ से एक लेटर बना दिया गया, पिछले दिनों एक लेटर बना कि जी CM के पास जा रहा है, जंग डिवीजन बन रहा है। लेकिन वो लेटर जब बनाया गया तो उसमें चिन्होट वालों से नहीं पूछा गया, दीगर अजला से पूछा नहीं गया, उनके नाम ऐसे ही शामिल कर दिए, उनके MPs के नाम भी शामिल कर दी। वो बाद में मुकर गए, उन्होंने कहा जी हमने तो कहा ही नहीं। अब जब इस तरह की कोशिश होगी तो इसको सिंसियर कोशिश कहा जाता है। ये कोई अपने शहर के लिए अच्छा तो नहीं किया कि लोग क्या कह रहे होंगे कि यार ये लोग किस तरह की बात करते हैं कि अपनी तरफ से ही हमारे नाम इस्तेमाल करते हैं और बाद में आपका क्या इमेज क्या क्रिएट होता है, आपके नुमाइंदे का इमेज क्या क्रिएट होता है। तो इसलिए जंग को डिवीजन बनाना है तो उसके लिए जंग के लोगों को इस निज़ाम को बदलना है, इसके अंदर अपडेट होना है, इसको शहर को तरक्की देनी है। जब तक ये तरक्की नहीं लेता उस वक्त तक अगर आप ये उम्मीद रखते हैं, अभी देखें बहुत सारे कुछ अजला को, कुछ तहसीलों को ज़िला बना दिया गया, कुछ को तहसीलें बना दिया गया, कुछ डिवीज़न बने, तो वो सारी जो कोशिशें की हैं वो या तो वज़ीर आला साहब, चूँकि वो वज़ीर आला थे परवेज़ इलाही साहब, तो उन्होंने अपने तौर पर वो उसको कर लिया। लेकिन उसमें आप देखें तो नवाज़शात ही है ना, या आप हुकूमत के इतना करीब हो जाएं कि आप अपने ज़िले को नवाज जाएं, कोई भी हुकूमत हो। ये तो ना हो ना कि आप जो है ना जी आपकी वर्थ ये होती है कि आपको टिकट मिलती है या आप एक टिकट के लिए इतना ज़ोर लगा देते हैं कि यार टिकट मिल जाए बस हमारे लिए काफ़ी। हमारे यहाँ ऐसे अफराद भी मौजूद हैं 4 टाइम MNA, लेकिन आप अगर उनकी कारकर्दगी देखें तो 0। 3 टाइम MNA, 3 टाइम MPA, 2 टाइम, तो कोई नतीजा सिफर है। उनकी हुकूमत के अंदर से ही नहीं है, वो काबीना का हिस्सा ही नहीं है। और पिछले दिनों में आपकी काबीना के इतने अफराद थे और उनका जवाब ये था कि जी आप काम तब करवा सकते हैं अगर आपका कोई ब्यूरोक्रेट दोस्त हो। ये तो हमारे यहाँ जवाब मिलता है। तो सर, आप क्या समझते हैं कि जंग डिवीजन का जो ये ड्रामा रचाया गया था, ये इसके पीछे का क्या, ये कुछ भी नहीं था? नहीं, देखिए, एक अच्छी ख्वाहिश है जंग को डिवीजन बनाना,
نہ صرف خواہش ہے بلکہ ہم سب کی اگر آپ کہیں تو ہماری مطلب امید ہے ہمیں کہ ہمارا اس ضلع کو، چونکہ یہ 1849 کا ضلع ہے، اس کو بننا چاہیے تھا ڈویژن. اس کے ساتھ مسلسل ظلم ہوتا چلا آ رہا ہے، اس کی باؤنڈریز کاٹی جاتی ہیں، الگ الگ ضلع بنا دیے گئے، الگ الگ اضلاع کو پھر ڈویژن بنا دیا گیا، ان کو ترقی دے دی گئی. وجہ یہاں کا ایک سسٹم بنا رہا. ابھی آپ دیکھیں گے تو آپ کے ہاں وہی جو ہے نا جی وہ کرپٹ ٹھیکیدار ہوں گے جو آپ کے ہاں امیدوار بن کے سامنے آ جائیں گے، مافیاز ہوں گے. چینج لانے کے لیے آپ کو اپنے سسٹم کو چینج کرنے کے لیے آپ کو بہتر سوچنا ہے. اور آپ کو اب دیکھیں، اب دیگر اضلاع میں جائیں، وہاں کینڈیڈیٹ سے سوال ہوتا ہے، کینڈیڈیٹ سے پوچھا جاتا ہے. کینڈیڈیٹ 5 سال بعد جاتے ہوئے سوچتا ہے کہ میں نے ان کے ہاں کیسے جانا ہے. اور ہمارے ہاں کینڈیڈیٹ سوچنا تو دور کی بات ہے، کھڑے ہو کے گالیاں دے رہے ہیں. یہ کینڈیڈیٹ ہیں جو لوگوں کو گالیاں دے رہے ہیں، گالیاں دینے سے حمایت لی جاتی ہے. یہ تو کوئی سسٹم نہیں ہے. آنے والے 5 سال میں جنگ کو کہاں دیکھ رہے ہیں آپ؟ میں اللہ رب العزت کی ذات سے ڈر کے کہوں گا اور اس پر یقین کے ساتھ کہوں گا کہ اس کی ذات کا مجھ پہ کرم ہوگا اور میں شہر سے MP بنوں گا تو آپ خود دیکھیں گے کہ جنگ کہاں جاتا ہے. یہ آپ کو محسوس ہوگا. یہ ترقی آپ کو صرف جو ہے نا جی وہ باتوں میں نظر نہیں آئے گی. ویسے بھی جتنا کچھ ہمارے شہر میں ہو چکا ہے اور جتنی باتیں ہو چکی ہیں، اب ہمیں ضرورت ہی عمل کی ہے، اب ہمیں باتوں کی ضرورت نہیں. اور میں تو یہ پہلے بھی کہتا ہوتا ہوں کہ ہم نے ہر چیز کر کے دکھانی ہے، ہم نے باتیں نہیں. سر اس وقت آپ کو پاکستان بھر سے بلکہ پوری دنیا میں اور آپ کے مخصوص جو شہری حلقہ PP 126 کے جو امیدوار آپ اس وقت MP کے آپ کو پبلک دیکھ رہی ہے، اینڈ پہ کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں جنگ کے شہریوں کو اس دفعہ یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ اپنا الیکشن کا فیصلہ کرنے سے پہلے وہ ہر کینڈیڈیٹ کو سنیں، ان کو پرکھیں، ان کو جانچیں، اور وہ اگر ان کے معیار پر پورا اترتا ہے تو تب انہیں ووٹ کریں. نہ کہ کسی کے کہنے پر ووٹ کریں، نہ کسی کی مرضی سے کریں، نہ میں کہوں گا کہ نہ پارٹی کی بنیاد پر کریں. حتیٰ کہ مطلب میرے جو ہمارے ہی لوگ ہیں، میں ان کو بھی یہی کہوں گا کہ اب کینڈیڈیٹ دیکھیں، کینڈیڈیٹ وہ ہوتا ہے یا آپ کا نمائندہ وہ ہوتا ہے جو آپ کی ایکسیس میں ہونا چاہیے، جس سے آپ مل سکیں، جس سے آپ بات کر سکیں، اپنے حالات اس کو بتا سکیں، اپنا کام لے سکیں، اور وہ آپ کے لیے چلے، آپ کے لیے محنت کرے. وہ کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے کہ وہ آپ نے کسی کی وجہ سے اس کو ووٹ دے دیا، اس کے بعد آپ دھکے کھا رہے ہیں اور رل رہے ہیں اور یہی کچھ ہوتا آ رہا ہے. تو اس سسٹم کو بدل لیں، اس نظام کو تبدیل کریں. اور میں انشاءاللہ العزیز پر امید ہوں اس سلسلے میں کہ میرے شہر کے لوگ اس دفعہ مجھے پھر وہی محبت دیں گے جو انہوں نے 2016 میں دی تھی. اور میں انشاءاللہ العزیز پچھلی جو وقت گزرا اس میں مجھے وہ موقع میسر نہ آ سکا. ایک وقت قلیل تھا، دوسرا ایک کرپٹ مافیا موجود تھا جس نے 2018 میں میرے خلاف جو ہے نا جی وہ ایک پوری لابی تیار کی. کس لیے کی کہ ان کو خطرہ یہ تھا کہ اگر یہ بندہ دوبارہ منتخب ہوتا ہے ہمارے اس پینل سے یا سسٹم سے تو یہ ہمارا جو لگا بدا نظام ہے اس کو یہ ختم کر دے گا. اور یہ لوگوں کو، چونکہ میرا مطلب سسٹم یہی تھا کہ جو اس نے آنا ہے وہ میرے ساتھ براہ راست آ سکتا ہے. میں نے کبھی کسی کو نہیں کہا تھا کہ آپ فلاں سہارے سے آئیں، فلاں بندے کے رابطے سے آئیں تو آپ کا کام ہوگا، ایسی کوئی بات نہیں تھی. تو اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ان کا یہ بنا، اور پھر میں نے اپنی رائے ان سے جدا کر لی اور الحمدللہ اب ہم آزادانہ طور پر کام کریں گے. اور انشاءاللہ العزیز کارکردگی کی بنیاد پر ہم آئندہ آنے والے اس الیکشن کو انشاءاللہ العزیز ہم نے جنگ کی عوام محبت دے گی. اللہ کی ذات پر بڑا یقین ہے اور ہم انشاءاللہ ان کو یہ کارکردگی دکھائیں گے. ناظرین، آپ نے مولانا مسرور نواز جنگوی صاحب کی گفتگو سنی. یقیناً جنگ کے حوالے سے بہت ایک مثبت سوچ رکھتے ہیں، اور جو کچھ انہوں نے کہا، جو کچھ آپ نے سنا، اگر یہ جنگ کے عوام ان کو موقع دیتی ہے دوبارہ MP بننے کا، تو جنگ کے حوالے سے، جنگ کو ڈویژن بنانے کے حوالے سے اور جنگ کے اور بھی بہت میگا پروجیکٹس کے حوالے سے ایک اچھی سوچ رکھتے ہیں. اپنے میزبان مہر ملک کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی اور دن ایک نئی شخصیت کے ساتھ. اللہ نگہبان.